अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का पर्पस ऑफ लाइफ में हमारा टॉपिक है अहद अलस्त। अहद अलस्त को समझे बगैर हम अपने मकसद हयात को नहीं समझ सकते, लिहाजा हम शुरू करते हैं। सूरह अल आराफ आयत नंबर 172। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तर्जुमा है, और जब लिया तेरे रब ने अहद बनी आदम से, आदम अलैहिस्सलाम की पुश से उसकी ज़ुर्रियत को निकालते हुए, उन्हीं को गवाह बनाते हुए ये अहद लिया अलस्तु भी रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? अल्लाह ने सबसे पूछा। कालू बला, उन सब ने जवाब दिया क्यों नहीं, शहिदना, हम गवाह हैं। अब इसी आयत को जो है हदीस इस तरह बयान करती है। मुस्नद अहमद की हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम ने आलम अरवाह में, यानी रूहों के आलम में जो है वो अल्लाह ताला ने सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया, रूह को उनकी, और फिर उनकी पुश्त पे हाथ फेरा और वहाँ मीन्स के तमाम ज़ुर्रियत आदम को जो है वो निकाला। आखिरी इंसान, दुनिया में आने वाले आखिरी इंसान तक को निकाला गया और सबको कुव्वत गोयाई दी गई। और लश्करों के लश्कर, जुनूद मुजन्नदा, यानी हर इंसान जो है उसको वहां जमा किया गया और उनसे पूछा अल्लाह ताला ने कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो सबने यही गवाही दी कि क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मैं सातों जमीन, सातों आसमान और खुद आदम अलैहिस्सलाम को तुम पर गवाह बनाता हूँ। अब ये जो हमने अहद अल्लाह से किया है वो कॉन्शियस स्टेट में किया है। अहद कोई सोते हुए नहीं करता और अल्लाह ताला जालिम नहीं है कि हमसे लाशऊरी के हालत में अहद लें। अब इसी हदीस को आगे अल्लाह ताला ने कहा कि मैं ही इबादत के लायक हूँ, लिहाजा मेरे सिवा किसी की इबादत ना करो, मेरे साथ किसी को शरीक ना करो, और मैं इसके लिए तुम्हारे पास दुनिया में अंबिया और रसूल भेजता रहूंगा और किताबें भी। तो अब यही रिमाइंडर के तौर पे हमारे पास अंबिया, रसूल और किताबें अल्लाह ताला ने भेजना शुरू कर दी। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि जब अल्लाह ताला ने शऊरी की हालत में हमसे अहद लिया तो हमें ये वादा याद तो नहीं है। 99.99% लोगों को ये नहीं याद है। तो चलें इसको हम जरा सा देख लेते हैं। हम जिस दिन पैदा हुए, क्या वाक़यात हुए थे उस दिन, क्या मुश्किलात पड़ी थी? हम जब पैदा हुए तो हमें सबसे पहले किसने लिया, किसने हमें गुट्टी चटाई, ये क्या हमें याद है? अमूमन हमें 2 साल तक की अपनी एज के वाक़यात याद नहीं होते। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम ये कहें कि भाई हमें तो नहीं याद, तो हम जो है वो मानते ही नहीं कि हम पैदा हुए थे, हम पैदा ही नहीं हुए थे। ये सब हुआ तो था, लेकिन हम अपने पेरेंट्स की गवाही पे ये बिलीव करते हैं। हमारे पेरेंट्स हमें बताते हैं कि क्या क्या वाक़यात हुए थे, या हम छोटे थे तो किस तरह हमने बोलना सीखा, चलना सीखा। तो इसी तरह जब हमारा जिस्मानी वजूद दुनिया में आया तो उसकी गवाह हमारे पेरेंट्स हैं, लेकिन जब हमारा रूहानी वजूद, यानी हमारी रूहें जब तख्लीक की गईं, तो हमारे इसके ऊपर हमारा रब गवाही देता है। कुरान और हदीस ये गवाही देती हैं कि क्या वाक़यात हुए थे आलम अरवाह में, और वहाँ पे अल्लाह ताला ने हर इंसान को ये शक्ल दी थी जो आज हमारी शक्ल है। इसी तरह की शक्लें भी बनाई थी, हम सब एक दूसरे से मिले थे। बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना कि हम किसी से मिलते हैं और हमें लगता है हम इससे पहले कभी मिले हुए हैं, हालांकि दुनिया में हम उससे पहले कभी नहीं मिले होते हैं। तो हम आलम अरवाह में एक अपनी रूहों के साथ जो है एक जिंदगी गुजार के आए हैं। कयामत के दिन लोग अल्लाह से कहेंगे कि अल्लाह तूने हमें 2 जिंदगियां और 2 मौतें दी, हालांकि देखें तो हमारी एक जिंदगी है इस वक्त, लेकिन इससे पहले एक जिंदगी थी आलम अरवाह में, फिर मौत दे दी गई, फिर हम दुनिया में अपना रोल प्ले करने आए। यानी उस वक्त ये डिसाइड हुआ था, हर इंसान ने अपना दर्जा डिसाइड किया था कि जन्नत में वो कौन सा दर्जा लेना चाहेगा, और जिसने जितना बड़ा और आला दर्जा जन्नत का सेलेक्ट किया उसका रुतबा भी उतना ही बड़ा है दुनिया में, लेकिन उसकी आजमाइश भी उतनी ही सख्त है। जैसे सबसे बड़ा दर्जा अंबिया ने सेलेक्ट किया, अंबिया का है, तो अंबिया की देखिए आप लाइफ, उनकी जिंदगियां उतनी ही सख्त हैं, उतनी ही मुश्किलात हैं। फिर औलिया, फिर सालिहीन, फिर शुहदा, सिद्दीकीन, तो और फिर आम लोगों ने अपने अपने दर्जे डिसाइड किए। अब जिसने जितना बड़ा दर्जा लिया, अगर
وہ اس درجے سے پھسل گیا، یعنی شیطان کی باتوں میں آ گیا اور گمراہی کی طرف چلا گیا، تو اس کی پھر گمراہی بھی اتنی ہی بڑی ہوتی ہے اور اس کا پھر جہنم میں اتنا ہی بڑا جو ہے وہ عذاب کا درجہ ہوتا ہے۔ تو اللہ ہم سب کو عافیت میں رکھے اور ہمیں عذاب سے بچائے۔ اللہ کرے کہ ہم سب جو ہے وہ جو درجہ ہم نے سلیکٹ کیا جنت میں، تو ہم اس درجے کو پہنچے بجائے اس کے کہ ہم گمراہ ہو جائیں۔ تو عہد الست جو ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ، نہیں کوئی معبود اللہ کے سوا۔ ہر انسان کی فطرت میں، چاہے ہمیں یاد ہو کہ نہ ہو، ہماری فطرت میں یہ توحید رکھ دی گئی ہے، ہمارے اندر یہ 0 واٹ کا بلب جل رہا ہے کہ ایک خدا کو ماننا ہے، چاہے کوئی کتنا بھی ایتھیسٹ ہو جائے، کتنا بھی نہ مانے، کہیں نہ کہیں وہ کہتا ہے نیچر، مدر نیچر، کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی کو وہ بڑا ضرور مانتا ہے، تو کیوں نہ اللہ کو مان لیا جائے۔ پھر ہم دیکھیں تو ہم اپنی خواہشات، سب سے احادیث میں آتا ہے کہ جو سب سے برا معبود ہے جس کی ورشپ کی جاتی ہے، عبادت کی جاتی ہے زمین اور آسمان میں، وہ ہے انسان کا اپنا نفس۔ اللہ کی آواز آ جائے لیکن نفس، دل نہ چاہے، موڈ نہیں ہو رہا، تو ہم اللہ کی بات نہیں مانتے۔ تو اپنے نفس کو تھوڑا سا پیچھے کر لیں، اپنی خواہشات کو پیچھے کر لیں، ان کو شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے پورا بھی کریں، اور جہاں اللہ کا حکم آ جائے وہاں چھوڑ دیا کریں۔ اگر دنیا میں ہماری خواہشات پوری نہیں بھی ہوتی تو کیا فرق پڑ جائے گا اس سے؟ کچھ لمحات کی لذت ہی ہے نا جو نہیں ملی، تو چھوڑ دیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آخرت میں پوری کر دیں گے۔ آپ دیکھیں ہر انسان جو ہے وہ مینس کے سب کو ہم خوش کر رہے ہوتے ہیں نا۔ ایک مرد ہے، وہ اپنے بیوی بچوں کی خاطر حرام تک کمانے کے لیے کماتا ہے، جھوٹ، کرپشن، چوریاں، کیا کچھ کرتا ہے۔ ایک عورت اپنے میکے، سسرال، بچوں، سب کو خوش کرنے کے لیے کہاں کہاں کھپتی ہے اور کیا کیا کرتی ہے، لیکن نہیں نبھتی تو ہم سے صرف اپنے رب کی بات نہیں نبھتی، نہیں ہوتی ہم سے تو صرف اپنے رب کی فرما برداری نہیں ہوتی، ورنہ بچوں کی اطاعت تو ہم بہت زیادہ کرتے ہیں۔ بس جو اولاد کہہ دے یہ کھانا ہے، جو میاں کہہ دے، جو ساس کہہ دے، جو ماں کہہ دے، پتہ نہیں ہم کتنوں کو خوش کرتے ہیں، فرینڈس کو خوش کرتے ہیں، لیکن نہیں ہم خوش کر سکتے تو اللہ کو۔ تو کوشش کریں کہ اپنے رب کو پہلے خوش کریں، اس کے بعد یہ سارے صلح رحمی ان سب کو بھی، یعنی بندوں کے حقوق کی ادا کریں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا اپنا خیال رکھیے گا۔ میں آپ کو کچھ بکس ریکمینڈ کرتی ہوں، کوشش ہوگی میری کہ میں ساتھ ساتھ آپ کو بکس بھی ریکمینڈ کرتی جاؤں۔ ایک ناول میں نے پڑھی تھی تنزیلہ ریاض کی، جس کا نام تھا عہد الست، اور اس کا ایک تو جسٹ یہ تھا کہ ہر انسان کے اندر توحید جو ہے وہ انکلکیٹ ہے، اور دوسرا جو اس کا جسٹ تھا جو کہ مجھے بہت پسند آیا، چائلڈ سائیکالوجی تھی کہ بچوں پر ہم بیجا سختی کرتے ہیں اور ہم اپنے بچوں کو اچھا بنانے کے چکروں میں جو ہے پوری دنیا سے ان کی برائیاں کرتے ہیں، یا اپنے ملک کی جب ہم باہر عزت نہیں کرتے، برائیاں کرتے ہیں، اور اپنے گھر والوں کی، تو کیا ہوتا ہے کہ باہر والے بھی ہماری عزت نہیں کرتے، نہ ہماری اولاد کی، نہ ہمارے ملک کی۔ تو کوشش کریں کہ اپنے گھر والوں کی، اپنے ملک کی عزت خود کریں۔ اگر ان میں کوئی برائی ہے تو اس کو بیان نہ کریں، تو انشاءاللہ ان کی جو ہے وہ دنیا میں بھی عزت ہوگی۔ اللہ آپ سب کو عافیت میں رکھے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا اگر پسند آئے تو۔ اب آخر دعوانا السلام علیکم۔